फायदा ना उठाया जाए। और इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक कि अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को कर्ज दे तो वो उससे कोई हदिया कबूल ना करे, कोई वो उसको तोहफा देता है उसके बदले में, ऐसा हदिया भी कबूल ना किया जाए। तो गया इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर फरामीन मुबारक भी इस हवाले से देखे जा सकते हैं। फरमाया कि अभी उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई शख्स अपने भाई के हक में सिफारिश करने के बदले हदिया कबूल करता है वो रिबा के दरवाजों में से एक बड़े दरवाजे में दाखिल हो गया। तो गोया इतना ये मामला इतना नाजुक है कि इन छोटे छोटे मामलात में भी हमें देखना पड़ेगा कि कहीं मामला की रिबा में तो शामिल नहीं हो गया, कहीं हम रिबा के किसी दरवाजे से तो दाखिल नहीं हो गए। तो गोया जो इससे पहले मैंने अहादीस के हवाले से आपके सामने तस्करा किया कि कोई फायदा उठाना वो भी रिबा की तारीफ के अंदर शामिल है, जहां पे आपने कोई कर्ज का मामला किया। तो गोया ये रिबा नसीया की मैंने बात की थी। अब हम आते हैं रिबाल फजल की तरफ, या जिसे रिबाल फजल उर्दू में हम कहेंगे। तो रिबाल फजल का मामला ये है कि जिसके अंदर एक शख्स जो है वो किसी दूसरे के साथ बार्टर का मामला करता है और अशिया के लेन देन के अंदर कमी बेशी जो है वो की जाती है। इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो रिवायत है, हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर में एक शख्स को खजूरें लाने के लिए भेजा, तो वो जुनैब किस्म की खजूरें ले आया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि खैबर की तमाम खजूरें ऐसी होती हैं? तो उसने जवाब दिया, नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम एक सा खजूर के इव्ज़ 2 सा और 2 सा खजूरों के इव्ज़ 3 सा लेते हैं। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, तमाम खजूरों को दिरहमों के इव्ज़ बेचो और इन दिरहमों से जुनैब खजूरें जो हैं वो खरीद लो। गोया अगर खजूरों में या जो भी आप ग्रेन्स या जो भी इसके अलावा जो चीज़ें खाने पीने की इस्तेमाल की, उनके अंदर ऐसा मामला है कि जैसे हमारे यहाँ गंदम है, गंदम की आला किस्म है, घटिया किस्म है, उसका लेन देन कर रहे हैं। चावल आला किस्म का और घटिया किस्म का, उसका लेन देन कर रहे हैं। खजूरों से उसकी तरफ आप आइए। तो ऐसे मामलात के अंदर जहां पे आप थोड़ी चीज देकर ज्यादा चीज ले लें या ज्यादा चीज देकर थोड़ी चीज ले लें, चाहे वो घटिया हो या बढ़िया हो, इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। और ये रिबाउल फदल है। और रिबाउल फदल के हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो रिवायत है उसके अंदर 6 चीजें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई हैं। ये हजरत अबू सईद अल खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इरशाद की तरफ से, और ये 2 हदीस हैं। इसमें ये पहली हदीस उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़्ज़हबु बिज़्ज़हब वल फिद्दतु बिल फिद्दा वल बुर्र बिल बुर्र वश्शईरु बिश्शईर वल तमरु बित्तमर वल मिल्हु बिल मिल्ह मसलन बेमसल सवाम बेसवा यदम बेयद फैज़ इख्तलफ़ हाज़िहिल अस्नाफ़ फबैउ कैफ़ शिअ्तुम इज़ा काना यदम बेयद और कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि सोने के बदले में सोना, चांदी के बदले में चांदी, और गंदम के बदले में गंदम, और जौ के बदले में जौ, और खजूर के बदले में खजूर, और नमक के बदले में नमक, इनका मामला मसलम बे मसल, इक्वल फॉर इक्वल, बराबर सराबर जो है वो इसका मामला किया जाए। अगर इनकी एक्सचेंज करनी भी है तो वो एक्सचेंज बराबरी की बुनियाद के ऊपर हो, यदम बेयद, और उसी मौके पे जहां पे हो रहा है उसी पॉइंट ऑफ टाइम पे उसका मामला यदम बेयद, हाथों हाथ जो है वो किया जाए। लेकिन अगर अशिया जो हो जाए मुख्तलिफ, फैज़ इख्तलफ़ हाज़िहिल अस्नाफ़, अगर ये असनाफ जो है मुख्तलिफ हो जाए, यानी गंदम के बदले में चावल, गंदम के बदले में खजूर, या किसी और जिन्स के मामले में कोई दूसरी जिन्स, इनका मामला करते हो तो इसमें अगर कमी बेशी हो जाए कोई हर्ज नहीं। लेकिन एक किस्म की अशिया का तबादला जो है वो बराबरी की बुनियाद के ऊपर हो, यदम बे यद हो, सवाम बे सवा हो। अगर उसके अंदर सवाम बे सवा का मामला आपने नहीं किया, यदम बे यदन का मामला नहीं किया, तो गोया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये मामला जो है फ़कद अरबा, दूसरी हदीस के अंदर फ़कद अरबा, उसने रिबा का मामला किया। और इसकी मुमानत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। तो गोया जहां पे मामला ये हो कि 2 चीज़ों का आपस में लेन देन किया जाए, उसकी एक शक्ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये है कि मामले के अंदर बार्टर ट्रेड जो है वो ज़्यादा अप्रिशिएटेड नहीं है। बार्टर ट्रेड की बजाय, यानी अशिया का लेन देन अशिया के बदले में करने की बजाय, उसको जो है वो कैश के बदले में जो भी वहां पे करेंसी आपके यहाँ जारी है उस सूरत में उसका लेन देन किया जाए। अगर आप करेंसी की बजाय अगर वैसे उसका लेन देन करना चाहते हो तो फिर बराबरी की बुनियाद पे करो। अगर आपने बराबरी की बुनियाद पे वो लेन देन नहीं किया तो गोया या आपने सूदी मामला किया या आपने रिबा का मामला किया, इससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। और इसी तरह से दूसरी हदीस जो आपके सामने है कि जहां पे भी इस तरह का मामला है, इसमें कोई कमी बेशी जो है किसी सूरत के अंदर, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। इसी तरह से एक हदीस आप देखेंगे, मैं इसको वक्त की चूंकि कमी है,
کو اس کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق فرمایا کہ جہاں پہ مسترسل کی بات ہو رہی ہے، ایک شخص ہے جس کو معاملات کا پتہ نہیں ہے، مارکیٹ میں نیا ہے اور اس کو معاملات کا علم نہیں ہے، اور آپ اس کی لا علمی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو چیز جو ہے مہنگی دے رہے ہیں، تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا کہ اس کے اندر بھی وہ ربا کی ایک شکل جو ہے وہ بن جاتی ہے۔ اس طرح سے نجش کا بے نجش جو ہے اس کے بارے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک کہ اس قسم کے معاملات جہاں پہ کیے جاتے ہیں، اسی طرح سے تلقیہ اور رقبان کا معاملہ ہے، اسی طرح سے بیع العینہ کا معاملہ ہے، اسی طرح سے دیگر کئی معاملات جو ہمارے ہاں آج بھی رائج ہیں، جو جن چیزوں کو آج ہم نے اپنے اندر واج دے دیا ہے، ان میں سے کئی معاملات ایسے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کی ایک سادہ سی شکل جو ہے موجود تھی، اور آج جو ہے اس کی کمپلیکیٹڈ فارمز جو ہے موجود ہیں۔ لیکن اگر ہمارے سامنے وہ اصول رہے تو اس اصول کی روشنی میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ معاملہ جو اس وقت کیا جا رہا تھا وہ ربا کا معاملہ ہے، اور اس کی بنیاد کے اوپر ہم فیصلہ کر سکتے ہیں، اور اس کی تفاصیل جو ہے ہم ہماری کتب کے اندر بڑی تفصیل سے اسکالرز جو ہیں اور علماء جو ہیں انہوں نے لکھی ہیں۔ اس میں ایک مثال میں دیتے ہوئے اپنی بات کو اختتام کی طرف لے کر جاتا ہوں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات مارکیٹس کے اندر لوگ یہ کرتے ہیں، یہ بے نجش کی بات کر رہا ہوں، کہ مارکیٹ کے اندر اپنے بندے کھڑے کر دیے جاتے ہیں، اور جس وقت نیلامی ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت ہر بندہ اپنی اپنی نیلامی دے رہا ہوتا ہے، اپنی بولی دے رہا ہوتا ہے، تو اس میں اپنے بندے کھڑے کر کے ان کی نیلامی کے اندر قیمت جو ہے بڑھائی جاتی ہے، اور یہ بے نجش کا وہ معاملہ ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا کہ اس طریقے سے کو بھی اختیار مت کرو، کیونکہ اس کے ذریعے آپ جو اضافہ لیتے ہو وہ بھی ایک ربا کی ایک صورت جو ہے وہ بن جاتی ہے۔ تو گویا اس قسم کا معاملہ جو ہے اس سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ تو گویا قرآن و حدیث کی ان مثالوں کی روشنی میں آپ کے سامنے میں نے ربا نسیہ کی بھی بات کی، ربا الفضل کی بھی بات کی، وقت کی کمی کی وجہ سے میں مزید اس کے اوپر بات نہیں کر پا رہا۔ تو یہ معاملہ ہمارے سامنے ہے، میری اور آپ کی ذمہ داری جو بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ان قرآن پاک کی آیات کو تفصیل کے ساتھ ان کا مطالعہ کیا جائے، ان کی تفاسیر جو ہے ان کے سے متعلق جو ہے ان کا مطالعہ کریں، تاکہ وہ سارے معاملات ہمارے سامنے آ سکیں جن کی ممانعت قرآن و حدیث کے اندر آئی ہے۔ اور اسی طرح سے ربا الفضل کا وہ معاملہ ہے جس کے بارے میں عام طور پہ اویئرنیس نہیں ہے، اس کے بارے میں عام طور پہ لوگ نہیں جانتے۔ ربا نصیحت تو عام طور پہ ہمارے ہاں معروف بھی ہے، لوگ جانتے بھی ہیں، اگر کوئی کرتا ہے اپنے آپ کو گناہ گار سمجھتے ہوئے کرتا ہے، لیکن ربا الفضل کا معاملہ ایسا ہے جس کے بارے میں عام لوگوں کو نہیں معلوم، اس کے اوپر خاص طور پہ ہماری مجالس کے اندر بھی بات ہونی چاہیے، سیمینارز کے اندر بھی اس کے بارے میں معاملہ جو ہے وہ سامنے ڈسکس ہونا چاہیے، اور ہمیں اپنی انفرادی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ان معاملات کو پڑھنا بھی چاہیے، ان احادیث کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے مزید سیمینارز کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ ہم عامت الناس تک یہ بات پہنچائیں، اخبارات کے اندر مضامین کے ذریعے اور دیگر جو بھی ذرائع اس کے لیے اختیار ہو سکتے ہیں، تاکہ لوگوں کے اندر ایک اویئرنیس اس حوالے سے پیدا ہو۔ کم از کم اگر ریاستی سطح کے اوپر یہ معاملہ نہیں ہو پا رہا اور سود کا خاتمہ ابھی تک ممکن نہیں ہو پایا، تو کم از کم انفرادی زندگی میں تو ہمیں کوئی نہیں روک رہا، اس کے لیے ہمیں کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم ربا نسیہ کا معاملہ ہو یا ربا الفضل کا معاملہ ہو، اس سے اپنے آپ کو بچا لیں، اور اس کے حوالے سے کوئی رکاوٹ میرے اور آپ کے سامنے نہیں ہے، صرف ایک فیصلہ ہے، ڈٹرمینیشن ہے کہ آج ہم فیصلہ کر لیں کہ اللہ کا حکم ہمارے سامنے آ گیا، اللہ کے رسول کا حکم آ گیا، اب ہم یہاں پہ فنتہا رک جائیں، اور ورنہ وہ صورت ہے کہ فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، انفرادی طور پہ ہو یا اجتماعی طور پہ، ایسا نہ ہو کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے مقابلے کے اندر جنگ کے میدان میں آ جائیں اور پھر وہاں پہ ہمارے لیے ہار ہی ہار ہے، جیت کا کوئی امکان نہیں ہے، اور جیت ظاہر ہے کہ اسی رب العالمین کی ہونی ہے جس نے پورا نظام قائم کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ بھی عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔ پروفیسر میاں محمد اکرم صاحب سود کی حرمت اور اقسام قرآن و سنت کی روشنی میں اس پر اظہار خیال کر رہے تھے۔